आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक़दस जो खातमुन नबिय्यीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक़दस पर, तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है कि अगर फजर की नमाज के बाद आप इस तरह से इस वजीफा को पढ़ लेते हैं सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा, अगर आप सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा आप इस अमल को करते हैं और फिर उसके बाद आप अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, दुआ के लिए हाथ उठाते हैं, पढ़कर इसको दुआ मांग लेते हैं, फिर जो भी आप अल्लाह ताला से दुआ करते हैं वो दुआ आप फौरन से कबूल हो जाती है। इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक भी मौजूद है, क्या मैं तुमको वो सूरा ना बतलाऊं, वो इसमें आजम ना बतलाऊं जो कि दुआ की कबूलियत के लिए बेहद मुफीद है। इसके हवाले से इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु का भी कौले मुबारक मौजूद है कि ये वो सूरा है कि जब नाजिल हुई थी तो आसमान के दरवाजे को अल्लाह करीम ने खोला था जो आज से पहले कभी नहीं खुला था, और एक ऐसा फरिश्ता नाजिल हुआ था जो आज से पहले कभी भी नाजिल नहीं हुआ था, और उसने इस सूरा को नूर की सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी के तौर पर अता फरमाया था। वीडियो मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो उस सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो अमल है वो एक ऐसी सूरा के हवाले से है कि अगर आप फजर की नमाज के बाद आप इसको वजीफा के तौर पर पढ़ लेते हैं, इसको सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा पढ़ लेते हैं, फिर आप अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, तो आप दुआ के लिए जब हाथ उठाते हैं फिर आप अल्लाह ताला से जो भी दुआ करते हैं आपकी वो दुआ फौरन से कबूल हो जाती है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से फरमाया है कि अगर कोई इंसान इसको किसी भी मकसद को हासिल करने के लिए पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके उस मकसद को हासिल फरमा देते हैं, ख्वाह वो मकसद उसका दीनी हो या दुनियावी हो, जिस भी हवाले से होगा अल्लाह ताला उसको पूरा फरमा देंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है कि इस जैसी सूरा नाजिल नहीं हुई न तौरात में, न अंजील में, न ज़बूर में और न ही बकिया कुरान में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई इसको ईमान और यकीन के साथ पढ़ेगा तो अल्लाह ताला इसको हर बीमारी से शिफा अता फरमा देंगे। दीनी या दुनियावी मकासद के लिए करेगा तो अल्लाह ताला उसके उन मकासद को पूरा फरमा देंगे। सहा की किताबों में वारिद हुआ है कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने सांप और बिच्छू के काटे हुओं पर भी और मिर्गी वालों पर भी इस सूरा को पढ़कर दम किया है। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसको जायज करार दिया। एक और रिवायत में आता है कि साइब बिन यजीद रजी अल्लाह तआला अन्हु पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरा को पढ़कर दम फरमाया, और ये सूरा पढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाबे दहन उनकी दर्द की जगह पर भी लगाया। उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स रात को सोने के इरादे से लेटे और फिर इस सूरा को पढ़कर अपने ऊपर दम कर ले तो मौत के सिवा हर बला से हम अमन में आ जाएगा। एक और रिवायत में आता है कि ये सूरा 2/3 कुरान पढ़ने के बराबर है। एक रिवायत में आता है कि ये सूरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श के खजानों में से अता की गई है। इसके हवाले से फरमाया जाता है कि जो कोई भी इसको पढ़ता है, पढ़कर अल्लाह से दुआ करता है तो उसकी वो दुआ अल्लाह करीम फौरन से कबूल फरमा लेते हैं। तो आपने सुबह उठकर फजर की नमाज के बाद आपने सूरतुल फातिहा को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम समेत और अव्वल आखिर दरूद शरीफ समेत आपने पढ़ना है। उसके बाद आपने अल्लाह ताला से दुआ के लिए हाथ आने हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि ये सूरा जो है वो असासुल कुरान है, और उसके अलावा फरमाया जाता है कि ये सूरा जो सूरतुल फातिहा है ये इसमें आजम भी है। तो जो भी अपने किसी मकसद को हासिल करने के लिए इसको पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके उस मकसद को पूरा फरमा लेते हैं। ये वो इसमें आजम है कि जिसके बाद जो भी दुआ की जाती है अल्लाह ताला उसकी उस दुआ को कबूल फरमा लेते हैं। मुस्लिम शरीफ की एक हदीस में इब्ने
عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرما، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان کا ایک دروازہ آج کھلا ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں کھلا تھا، پھر اس میں سے ایک فرشتہ نازل ہوا ہے جو آج سے پہلے کبھی بھی نازل نہیں ہوا تھا۔ پھر اس فرشتہ نے عرض کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کی بشارت ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا نور عطا فرمایا گیا جو آج سے پہلے کسی کو نہیں دیا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سورۃ الفاتحہ کو نازل کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی اس سورہ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور بضرور قبول فرماتے ہیں۔ تو آپ نے اسی طرح سے عمل کرنا ہے۔ صبح اٹھ کر فجر کی نماز کے بعد اگر جائے نماز پر بیٹھ کر کرنا چاہیں تو جائے نماز پر بیٹھ کر اس عمل کو کر سکتے ہیں، بستر پر لیٹ کر کرنا چاہیں تو بستر پر لیٹ کر بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اول آخر درود شریف پڑھ کر آپ نے باوضو حالت میں اس کو پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کے بعد جو بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے آپ کی وہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ قرآن کریم کی سب سے بڑی سورہ یعنی سب سے افضل سورہ کون سی ہے؟ اس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ تعالیٰ ہی خوب جانتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن شریف کی سب سے بڑی سورہ یعنی سب سے افضل سورہ جو ہے وہ الحمد کی 7 آیتیں ہیں جو 7 مثانی ہیں، اور قرآن عظیم کی بہت ہی خوبصورت جو آیتیں ہیں، اگر کوئی انسان سورۃ الفاتحہ کو پڑھتا ہے تو گویا کہ اس نے 2/3 قرآن کریم کو پڑھا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اس کا ثواب بھی ملے گا، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ اس کو تمام تر اس کے فضائل بھی حاصل کروائیں گے۔ اکابرین کا یہ معمول تھا کہ وہ اس کو مرگی والوں پر اور اس کے علاوہ جو بھی کوئی انسان ایسے مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے کو شفا حاصل نہیں ہو رہی ہوتی تھی تو اس پر سورۃ الفاتحہ کو پڑھ کر دم کرتے تھے۔ ایک مرتبہ شعبی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی درد گردہ کی شکایت لے کر آیا تو شعبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اساس القرآن کو پڑھو، اساس القرآن کو پڑھ کر اس درد کی جگہ پر دم کرو۔ اس نے کہا کہ اساس القرآن کیا ہے؟ شعبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا سورۃ الفاتحہ۔ مشائخ کے اعمال مجرب میں لکھا ہے کہ سورۃ الفاتحہ اسم اعظم ہے۔ اگر کوئی انسان کسی مقصد کے حاصل کرنے کے لیے اس کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اس مقصد کو پورا فرما دیتے ہیں۔ کسی مریض پر اگر جادو کیے ہوئے پر بھی اس کو پڑھے گا تو انشاءاللہ اس کا وہ جادو ٹوٹ جائے گا، ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ تو آپ نے اس عمل کو یقین کے ساتھ صبح فجر کی نماز کے بعد آپ نے اس کو اسی طرح سے کرنا ہے۔ 11 مرتبہ آپ نے اول درود شریف کے ساتھ سورۃ الفاتحہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کی جو بھی حاجت ہے ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے اس دعا کو مانگ لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے، آپ کی پریشانیوں کو حل فرمائیں گے، اور جو بھی وظائف آپ کو قرآن کریم سے بتلائے جاتے ہیں اس پر فوراً سے عمل کیا کریں، اور اللہ کریم کی ذات پر بھی یقین کامل رکھا کریں کہ میرا اللہ جو ہے وہ مجھے دینے پر قادر ہے۔ بے شک میں اللہ کے بتلائے ہوئے ایسے اعمال کر رہا ہوں جو قرآن کریم سے ثابت شدہ ہیں، جو مجھے غیر اللہ کی طرف نہیں بلکہ اللہ کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ جو بھی اعمال اللہ کی طرف لے جائیں تو وہ ان کا روحانی تعلق قائم ہو جاتا ہے جو آپ کے مقاصد کو پورا کرنے میں 100% آپ کے لیے مددگار ثابت ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔